अस्सलामु अलैकुम सामईन मोहतरम। बर सगीर पाक हिंद में बसने वाली अक़वाम की तारफ़ी सीरीज़ में एक नई वीडियो के साथ हाज़िर खिदमत हैं। नाजरीन, उर्दू शायन की आज की वीडियो का मौजू पश्तून कबाइल हैं। इस वीडियो में हम पठानों के बारे में चंद मुनफरिद और तारीख़ी मालूमात देने जा रहे हैं। वीडियो को मुकम्मल देखिए। अगर हमारी ये कोशिश अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर करें, और अगर आप पठान कौम के बारे में अपनी राय का इजहार करना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स का इस्तेमाल कीजिए। नाजरीन, नेमतुल्लाह हरवी अपनी किताब तारीख़ खानजानी और मखज़न अफ़गानी में तहरीर करते हैं कि मलिक तालूत इसराइल का बादशाह था, लेकिन अपनी मौत से पेशतर उसने अमूर सल्तनत मेहतर दाऊद के सपुर्द कर दिए। जब मलिक की मौत वाक़या हुई तो उसकी 2 बीवियाँ थीं और दोनों हामला थीं। कुछ अरसा के बाद दोनों के यहाँ बेटों ने जन्म लिया। मेहतर दाऊद चूँकि उन ख़वातीन का सरपरस्त था, इसलिए उसने एक बेटे का नाम बरखिया रखा और दूसरे का नाम अरमिया। और जब बरखिया के यहाँ बेटा पैदा हुआ तो उसका नाम आसिफ रखा गया, और जब अरमिया के यहाँ बेटे ने जन्म लिया तो उसका नाम अफगना रखा। मेहतर दाऊद के बाद मेहतर सलमान इसराइल का बादशाह बना। उसने मुमलिकत के नज़्म नस्क के अमूर आसिफ और अफगना के सपुर्द कर दिए। उन दोनों भाइयों, खासकर अफगना की औलाद जो कि शाम में सकूनत रखते थे, तादाद में इतने बढ़ गए कि गिनती से ही निकल गए। मेहतर सलमान की मौत के बाद इसराइल पर बुरे दिन आए और बख्त नसर शाम पर काबिज हो गए। बैतुल मक़दस को तबाह कर दिया। आसिफ और अफगना की औलादों में 2 सरकर्दा अशखास, अजीज़ और दानियाल को अपने पैरोकारों समेत नज़रबंद कर दिया। बाद में नसर ने इसराइल के 12,000 सरकर्दा अफराद कत्ल करवा दिए और बाकी अफराद उनको गौर, काबल, कोए फिरोज और कंधार के आसपास के इलाकों में धकेल दिया। ताहम अफगना की औलादों ने उन इलाकों में रिहाइश इख्तियार की और अपना वतन बना लिया। जब खालिद बिन वलीद मुशर्रफ पर इस्लाम हुए तो उन्होंने इन लोगों को मकतूब भेजे और पैगम्बर इस्लाम की बैसत की खुशखबरी सुनाई और इस्लाम कबूल करने की दावत दी। जब अफगना की औलाद को खालिद का खत मिला तो उन्होंने अपने चंद सरकर्दा अफराद मदीना की तरफ रवाना किए। उन अफराद में बनी अफगान का सबसे सरकर्दा रहनुमा, जिसका नाम कैस था और जिसका सिलसिला नसब तालूत और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम तक पहुँचता था, उन अफराद में शामिल था और हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश हुआ। सरकार दो आलम ने हर एक से नाम पूछा तो बनी अफगान के रहनुमा ने जवाब दिया कि उसका नाम कैस है। तो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया, कैस इब्रानी नाम है। चूँकि हम अरब हैं, लिहाजा आज के बाद आपका नाम अरबिया में अब्दुल रशीद होगा। अब्दुल रशीद कई जंगों में खालिद के संग बहादुरी से लड़ा और खालिद ने हुजूर को उसकी बहादुरी के बारे में बताया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अब्दुल रशीद को बतान का लक़ब दिया। बतान जो कि बाद में कसीरुल इस्तेमाल होकर पठान बन गया। बतान कश्ती के उस चौतीर को कहते हैं जिस पर कश्ती का इन्हिसार होता है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाद में अब्दुल रशीद को अपने यहाँ बुलाया और उसके हक में दुआ मांगी और अपने एक सहाबी और कई अंसार के साथ उनको दोबारा गौर रवाना कर दिया ताकि वो लोग इस्लाम की दावत दें। कैस अब्दुल रशीद जो कि पठानों के मूरे से आला हैं, 87 साल की उम्र में इंतकाल कर गए। उनके 3 बेटे थे। एक का नाम सटर बनी, दूसरे का नाम बेट और तीसरे का नाम खरगश था। नेमतुल्लाह हरवी आखिर में लिखते हैं कि तमाम पश्तून कबाइल का सिलसिला नसब इन्हीं 3 अफराद तक जा पहुँचता है। नेमतुल्लाह हरवी के बाद भी बहुत से वाक़या निगारों और हत्ता के खुद पश्तून मुअल्लिफ़ीन मसलन अफजल खान खटक, हाफिज़ रहमत खान, ज़ारदार खान और काजी अताउल्ला खान ने भी पश्तूनों को बनी इसराइल करार दिया है। नाज़रीन, पश्तून की इस्तिलाह पठान और अफ़गान अमूमन पश्तो बोलने वाले कबाइल के लिए इस्तेमाल होती है। बाज़ औक़ात पठानों और अफ़गानों के दरमियान इम्तियाज़ किया जाता है। अफ़गान की इस्तिलाह दुरानियों और इनके मुतल्लिक़ा कबाइल के लिए इस्तेमाल होती है, लेकिन ये महज़ नाम का फ़र्क है। यानी ईरानी नाम अफ़गान कुदरती तौर पर मगरबी कबाइल के लिए इस्तेमाल होता है और पठान का इतलाक़ जो मकामी नाम की बदली हुई हिंदी शक्ल है और मशरक़ी कबाइल पर इस्तेमाल किया जाता है। पश्तून से मुराद पश्तो बोलने वाला और पश्तो दस्तूर पर अमल करने वाले के हैं। दोस्तों, अफ़गानिस्तान में दूसरी नस्ली और लिसानी वादतें भी आबाद हैं, मगर निस्फ़ के करीब की आबादी पश्तून लोगों की है। ये तमाम अफ़गानिस्तान में आबाद हैं और इनकी अक्सरियत जनूबी और मशरक़ी अफ़गानिस्तान में जलालाबाद के शुमाल से कंधार
اور وہاں سے مغرب کی جانب سبزوار کے علاقے میں آباد ہیں۔ کابل و غزنی کے علاقے میں یہ زیادہ تر فارسی بولتے ہیں۔ اس طرح شمال و مغربی افغانستان میں یہ قبائل پشتو بولتے ہیں۔ پاکستان کے صوبہ خیبر پختونخوا میں اکثر باشندے پشتون ہیں جو دیر و سوات سے جنوب کی جانب اور مشرق میں سبی تک اور جنوب و مشرق میں مستونگ تک ان کی آبادیاں پھیلی ہوئی ہیں، اور اس وقت ان کی سب سے بڑی تعداد کراچی میں آباد ہے، جہاں خیال کیا جاتا ہے کہ 25 سے 30 لاکھ پشتون آباد ہیں، جبکہ ان کی ایک بڑی تعداد بھارت اور دوسرے ممالک میں بھی آباد ہے۔ تمام پشتون مسلمان ہیں اور ان کی اکثریت سنی اور حنفی فقہ سے تعلق رکھتی ہے، البتہ ایک قلیل تعداد شیعہ مسلمانوں کی بھی ہے۔ ناظرین، پٹھانوں یا پشتونوں کی مادری زبان پشتو ہے۔ پشتو زبان کی ادبی اصناف پاک و ہند کی دوسری زبانوں سے ملتی جلتی ہیں۔ اس علاقے کے باشندوں کی زندگی قدرتی طور پر پھولوں کی طرح سیج نہیں ہے، اس لیے اس کے کتنے پہلو ہیں جو سنگین بھی ہیں اور نرم و نازک بھی۔ ان کا عکس ان کی موسیقی میں بھی دکھائی دیتا ہے۔ ان میں مردانگی کی روایات بھی ہیں، رومان کی جھلکیاں بھی، زندگی کے میلے و نفیس بہاریں، رنگینیاں اور رانائیاں بھی ہیں جو شادی بیاہ، رسموں، ریتوں اور تہواروں میں جلوہ گر ہوتی ہیں۔ یہاں کے لوگ راگ و رنگ کے شوقین ہیں۔ ان کی زندگی میں حجرہ کی خاص اہمیت ہے، جہاں گاؤں کے لوگ جمع ہو کر مختلف معاملات پر گفت و شنید کرتے ہیں۔ کوئی حجرہ ایسا نہیں جہاں رباب، گھڑا اور ڈھول نہ ہو، یعنی جہاں موسیقی کا اہتمام ہوتا ہے اور رقص کا بھی۔ یہ حقیقت ہے کہ ہر پشتون دل و جان سے موسیقی کا دلدادہ ہوتا ہے۔ پشتونوں میں بجائے جانے والے ساز عموماً قدیم ساز ہیں۔ اس علاقہ میں جو ساز رائج ہیں ان میں رباب، سرندہ، سرنا، زنگا اور زیر بغلئی شامل ہیں۔ پشتو دھنوں کی خوبی یہ ہے کہ یہ سادی اور جوش سے بھری ہوتی ہیں اور ان میں والہانہ پن ہے جو بے اختیار دل کو جھنجھوڑ دیتا ہے۔ ناظرین، اس کے بعد پٹھانوں میں ایک خاص ناچ کا بھی رواج ہے۔ ان میں سے بہت سے افراد ایک دائرے میں رقص کرتے ہیں جس کے بیچ میں عموماً ڈھول نفری بجانے والے ہوتے ہیں۔ یہ بھنگڑا سے ملتے جلتے ہیں۔ بعض رقص میں نوجوان تلواروں کے ساتھ رقص کرتے ہیں اور بعض میں چھڑیاں اور بعض میں رومال کا استعمال کرتے ہیں اور ساتھ تالیاں بجاتے ہیں۔ اس طرح کے رقص دراصل صوبہ سرحد سے لے کر شمالی علاقوں کشمیر، پنجاب، بلوچستان اور راجپوتانہ میں عام ملتے ہیں۔ یہ دراصل ایک طرح کے قدیم زمانے کی جنگی مشقیں تھیں جو فراغت کے وقت کی جاتی تھیں تاکہ فوجی چاق و چوبند رہیں، اور انہی مشقوں نے رفتہ رفتہ رقص کی صورت اختیار کر لی۔ یہ رقص برصغیر کی جنگی قوموں میں یا برصغیر پر حملہ آور قوموں میں قدیم زمانے سے عام رائج ہے۔ ناظرین، سن 2011 کی تحقیق کے مطابق پٹھانوں کی کل آبادی 50 ملین سے زیادہ بتائی گئی ہے، اور ان کے خاطر خواہ آبادی والے علاقوں میں پاکستان، افغانستان، بھارت، متحدہ عرب امارات، ایران، جرمنی، کینیڈا، روس، آسٹریلیا، ملائیشیا اور تاجکستان شامل ہیں۔ اس کے بعد ناظرین، مشہور پشتون شخصیات کی ایک لمبی فہرست ہے جو ہم اس ویڈیو میں بیان کرنے سے قاصر ہیں، لیکن چند حال و ماضی کی معروف شخصیات کا ہم ذکر ضرور کریں گے، جن میں سے شیر شاہ سوری، دوست محمد خان، نواب بھوپال، محمود ہوتکی، احمد شاہ درانی، دوست محمد خان، امیر اکبر خان، عبد الرحمن خان، امیر ایوب خان، امان اللہ خان، ثریا ترزئی، ظاہر شاہ، باچا خان، مدھو بالا، سلیم خان، قادر خان، شاہ رخ خان، سیف علی خان، حامد کرزئی، زلمی خلیل زاد، عمران خان، اشرف غنی احمد زئی، شاہد آفریدی، جان شیر خان اور جہانگیر خان کے نام شامل ہیں۔ دوستو، اس کے ساتھ ہی ہماری آج کی ویڈیو مکمل ہوئی۔ ویڈیو کے اختتام پر ایک چھوٹی سی ریکویسٹ کہ مورخین نے بعض اوقات ایک ہی فرد یا قوم کو مختلف انداز میں لکھا ہوتا ہے، جس میں یقیناً مورخین کی خود ساختہ باتیں بھی شامل ہوتی ہیں اور تاریخ کبھی مکمل نہیں ہوتی۔ اگر ویڈیو میں کوئی کمی رہ گئی ہو تو کمنٹ کے ذریعے اپنی رائے کا اظہار کیجیے۔ ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک اور شیئر کریں اور ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ آنے والی تمام ویڈیوز سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکیں۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ اللہ حافظ۔